अस्सलाम वालेकुम सामीन मोहतरम, खुश आमदीद एक दफ़ा फिर मेरे इस चैनल में। और सामीन मोहतरम, आज की मेरी वीडियो ख़ास तौर पर मेरे उन मौजूद सामीन के लिए है जो बग़ैर जिम जाए और सख्त किस्म की एक्सरसाइजेज़ वर्जिशों के अपना वज़न कम या कंट्रोल करना चाहते हैं। सामीन मोहतरम, जिम जाना हमारे अक्सर सामीन को ज़्यादा पसंद नहीं होता। इसकी वजह वहाँ पर मौजूद भारी भरकम मशीनरी और वहाँ पर बिला नागा जाना अक्सर लोगों के लिए मुमकिन नहीं होता। और हमारे अक्सर सामीन तो इतने ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं कि वो सिर्फ जिम इसलिए ज्वाइन नहीं करते कि वहाँ बहुत सारे लोगों के हाथ लगे होते हैं उसके इक्विपमेंट्स पर, जिससे इनको जरासीम लगने का ख़तरा लाहक होता है। सामीन मोहतरम, हमारे पास ऐसे तमाम हमारे सामीन के लिए एक खुशखबरी है कि आप कैसे घर बैठे जिम यूज़र्स की तरह अपना वज़न कम कर सकते हैं और अपने वज़न को कंट्रोल में रख सकते हैं। तो सामीन मोहतरम, हम यहाँ पर आपको चंद आसान सी टिप्स बताएंगे जिनको आप अपने घर में बैठे या ऑफिस में कहीं भी अप्लाई करके अपने वज़न को कंट्रोल में रख सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक हम्बल रिक्वेस्ट है मेरे न्यू व्यूवर्स के लिए कि प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल टू सी मोर वीडियोस लाइक दैट एंड क्लिक द बेल बटन टू सी नोटिफिकेशन अबाउट माय अपकमिंग वीडियोस। सामने इस हवाले से हमारी जो सबसे पहली टिप है वो है सोने के बारे में। जी हाँ, नींद के हवाले से एक तहकीक से साबित हुआ है कि कम सोना भी वज़न बढ़ने का बायस बन सकता है। और आजकल मोबाइल फ़ोन्स और लैपटॉप के ज़्यादा इस्तेमाल ने हमारी ज़िंदगियों में इनकलाब बर्पा कर दिया, लेकिन एट द सेम टाइम इसकी वजह से हमारी नींद भी कम हो गई है और जो हमारे वज़न बढ़ने का मौजब बन रही है। तो मैं इस हवाले से आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ये इंश्योर करें कि आप हर 24 घंटे में 8 घंटे लाजमी नींद को दें। माइकल बेरस, PhD और ऑथर ऑफ स्लीप डॉक्टर्स डाइट प्लान बुक, उसने अपनी इस किताब में लिखा है कि 30 मिनट नींद कम होने से भी वज़न बढ़ सकता है और इसकी वजह स्ट्रेस हार्मोन्स में इजाफा है और इनमें इजाफा होने से इंसान की भूख बढ़ जाती है और इंसान ज़्यादा खाता है और ओवरवेट होना शुरू हो जाता है। हमारी टिप नंबर 2 डाइट सिलेक्शन के हवाले से है। सामीन मोहतरम, कार्बोहाइड्रेट से गो के एनर्जी हासिल करने का एक बहुत बड़ा ज़रिया, लेकिन ये जल्दी हज़म नहीं होते, जबकि प्रोटीन्स जो हैं वो एक फैट फ्री डाइट है जो कि हमारे मसल्स को भी मजबूत करती है और हमें ओवर वेट होने से बचाती है। ताकि एक बर्गर और ग्रिल्ड कबाब जो है वो ज़्यादा बेहतर है बनिस्बत पिज़्ज़ा और पास्ता या इस जैसी और ऐसी डाइट्स जिनमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा मकदार में पाए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं आपको ये बताता चलूँ कि फ्रूट्स जो हैं वो बेस्ट चॉइस हैं, चूँकि इनके अंदर मौजूद फाइबर जो है हमारे निज़ाम को बेहतर बनाता है और हमारी खुराक अच्छे तरीके से डाइजेस्ट होती है। और जिस खुराक को हमें वॉक के थ्रू हजम करना चाहिए या उसकी कैलोरीज को वॉक या जिम के थ्रू बर्न करना चाहिए, अगर वो हम नहीं करते तो हमें ऐसे फ्रूट्स खाने चाहिए जिसमें ज़्यादा मकदार में फाइबर होता है। इसकी वजह से वो हमारी खुराक अच्छे से जल्दी हजम हो जाएगी और हमें मोटापे से महफूज रखेगी। हमारी टिप नंबर 3 भूख और डाइटिंग के हवाले से है। सामान्य मोहतरम, मोटापा ज़्यादा खाने की वजह से होता है, ये बात तो हम सबको मालूम है, मगर हमारे अक्सर सामान्य ये समझते हैं कि कम खाने से या भूखा रहने से इंसान का वज़न कम या कंट्रोल में रहता है। मगर मैं यहाँ पर आपको ये बात क्लियर करते चलूँ कि ऐसा करने से इंसान की हालत पहले से भी ज़्यादा ख़राब हो जाती है, क्योंकि इससे इंसान का ब्लड लेवल लो हो जाता है और इंसान की भूख आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाती है और इंसान जिस्मानी तौर पर बहुत ही लागर और कमज़ोर हो जाता है और इंसान का मेटाबॉलिज्म लेवल भी लो हो जाता है। और अगर इंसान अपने आप को ज़्यादा भूख देता है तो जब वो खाना खाता है तो वो उससे ज़्यादा मकदार में खाता है और इसका वज़न जो है वो और ज़्यादा बूस्टअप होता है। इसका मतलब ये है कि अगर हम एक ही दफ़ा ज़्यादा खाने से बेहतर है कि हम थोड़ा थोड़ा खाना खा के उसको हज़म करके खाते रहें। तो अगर आप अपने जिस्म को भूख देंगे तो फिर आप सडनली एक ही दफ़ा में ज़्यादा खाना खाएंगे जिसको हज़म करना आपके डाइजेस्टिव सिस्टम और आपके लिए एक बहुत बड़ा इशू होगा, जिसकी वजह से आपका मोटापा या वज़न बढ़ सकता है। हमारी टिप नंबर 4 वॉक के हवाले से, और ये बहुत ही आसान और सिंपल टिप है
ہمیں اپنے جسم کو تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد حرکت دینی چاہیے سامعین. اگر ہم اپنی کیلریز کو اور موٹاپے کو جم میں جا کر کم یا ختم نہیں کر سکتے تو ہم کو چاہیے کہ اپنے روٹین کے کاموں میں اپنے جسم کو تھوڑی تھوڑی دیر بعد حرکت دیتے رہیں. مثلا اگر آپ کسی آفس میں ہیں, کسی سیٹ پر بیٹھ کے کام کر رہے ہیں, تو آپ کو چاہیے کہ ہر 45 منٹ کے بعد اپنی سیٹ سے اٹھ کر 2 منٹ کے لیے اپنے آفس, اپنے روم میں واک کریں یا اپنی چیئر کے ارد گرد واک کر لیں. اور کوشش کریں کہ اگر آپ کو کوئی چیز لینے نزدیکی بازار میں جانا ہے تو آپ پیدل جائیں اور اس کو اپنی عادت بنائیں, تاکہ اس طرح سے واک جو ہے تھوڑی بہت وہ آپ کی روٹین لائف کا حصہ بن جائے گی, جس سے آپ کا موٹاپا کم ہو سکتا ہے. ہماری ٹپ نمبر 5 بہت سارے ہمارے سامعین کے لیے نہیں ہوگی. جی ہاں سامعین محترم, آپ کو ہر کھانے کے بعد ایک چھوٹا سا پیس ڈارک چاکلیٹ کا لینا ہے. گو کہ یہ ٹیسٹ میں بہت زیادہ کوئی اچھا ہمارے بہت سارے سامعین کو پسند نہیں ہوتی, لیکن یہ ہمارے جو ڈائجسٹو سسٹم ہے اس کو بہت ہی پرو ایکٹیو کر دیتی ہے اور ہماری خوراک کو جلدی ہضم کرتی ہے. تو ہمیں یہ اپنی روٹین بنا لینی چاہیے کہ ہم کھانے کے بعد میٹھا دودھ یا چائے وغیرہ یا کوئی اور میٹھی چیز کھانے کی بجائے ایک ڈارک چاکلیٹ کا چھوٹا سا پیس کھا لیں. اور اس ڈارک چاکلیٹ کو کھانے سے ہماری جو خوراک ہے وہ جلدی ہضم ہوتی ہے, جو کہ موٹاپے کا باعث نہیں بنتی. ہماری جو نیکسٹ ٹپ ہے وہ زیادہ پانی پینے کے حوالے سے. جی ہاں سامعین محترم, اگر آپ زیادہ پانی پینا اپنی روٹین کا حصہ بنا لیں گے تو اس کے آپ کو 2 فائدے ہوں گے. ایک تو آپ کا ڈائجسٹو سسٹم بہت زیادہ پرو ایکٹیو ہو کے اچھے سے آپ کی خوراک کو ہضم کرے گا, اور دوسرا آپ فریش رہیں گے فزیکلی بھی, اور آپ کی اسکن بھی بالکل فریش رہے گی. اور اگر آپ ہر خوراک کھانے سے پہلے 2 گلاس پانی یا پانی کی کچھ مقدار لیں تو وہ آپ کی جو سیٹسفیکشن لیول ہے اس کو بھی زیادہ کر دے گا. مینز اگر آپ نے کسی خوراک کی 2 پلیٹس کھا کے سیٹسفائیڈ ہونا ہے, تو اگر آپ اس سے پہلے پانی پی لیں گے تو آپ اس کی 1 پلیٹ کھانے کے بعد ہی سیٹسفائیڈ ہو جائیں گے, جس کی وجہ سے آپ کی جو خوراک کی کنزمپشن ہے کم ہو جائے گی اور آپ کا جو وزن ہے وہ کنٹرول میں رہے گا. میں نے محترم ہماری نیکسٹ ٹپ سلاد کے حوالے سے ہے. جی ہاں سلاد وزن کم کرنے کے لیے ایک بہت ہی اچھا آپشن ہے, لیکن اس پر اگر ہم چٹخارے دار مسالہ چھڑک دیں تو اس کا فائدہ ہونے کے بجائے ہمیں اس کا نقصان ہوتا ہے. اس طرح کے مسالے اور کھٹی میٹھی چٹنیوں کے بجائے آپ کو سلاد پر لیمن وغیرہ کا جوس جو ہے وہ چھڑک کر اس کو استعمال کریں, کیونکہ ان مسالہ جات میں بہت زیادہ مقدار میں کاربوہائیڈریٹس پائے جاتے ہیں جو کہ موٹاپے کا باعث بنتے ہیں. ہماری نیکسٹ ٹپ جو ہے وہ ہے مختلف قسم کی مشروبات کی کنزمپشن کے حوالے سے. تو سامعین محترم, بہت سارے جو ڈائٹ فالوورز ہیں جو آپ کو ڈائٹ پلانز دیتے ہیں وہ زیادہ تر فوکس کرتے ہیں آپ کے فوڈ پر, لیکن جو آپ کے ڈرنکس ہے اس پر کوئی بھی فوکس نہیں کرتے. تو میں آپ کو یہاں پر یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ جو ایک کولڈ ڈرنک کا گلاس ہے اس میں بہت زیادہ کیلریز موجود ہوتی ہیں. تو اس لیے آپ کو کولڈ ڈرنکس یا اس حوالے سے کوئی کسی قسم کی بھی جو مشروبات ہے ان کو اپنی لائف سے بالکل رائٹ آف کرنا ہوگا. پانی اور صرف پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا ہوگا, جس کے آپ کو 2 فائدے ہوں گے. ایک تو یہ آپ کو فریش رکھے گا اور یہ آپ کی جان چھڑا دے گا اس قسم کے مشروبات سے. ہماری جو لاسٹ ٹپ ہے وہ ہے ورک آؤٹ ایٹ ہوم کے حوالے سے. جی ہاں سامعین محترم, اگر آپ چند تھوڑے سے پیسے انویسٹ کر کے چند ڈمبلز اور ایبڈومینل رولر اپنے گھر میں لا کے رکھ لیں تو آپ ان سے بہت ساری ایکسرسائزز کر سکتے ہیں. اور میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ ڈیلی جسٹ 15 منٹس ان ایکسرسائزز کو کریں گے تو آپ کا جو ویٹ ہے وہ بہت زیادہ کم ہونا شروع ہو جائے گا. اور جو اس طرح سے آپ نے جو اپنا ویٹ کم کرنا ہے وہ ہر قسم کی ڈائٹ کے مقابلے میں سب سے بہتر ہے. تو سامعین محترم, یہ تھی میری آج کی ویڈیو جس میں میں نے آپ کو چند سمپل ٹپس کے ذریعے سے بتایا کہ آپ اپنے وزن کو کیسے کم کر سکتے ہیں اور کنٹرول میں رکھ سکتے ہیں. مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک مائی ویڈیو اینڈ شیئر ود فرینڈس اینڈ سبسکرائب مائی چینل ٹو سی more videos like that. And if you have any question and query about this video, you can write in the comments. I must reply at the earliest. So thanks for watching this video. Take care. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.